बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 51 न्यूज़ के साथ मैं वकास रशीद हूँ। नाज़रीन, इस टाइम में अब पारा G6 के अंदर मौजूद हैं और यहाँ हमने मार्केट का विज़िट किया है। इसके साथ साथ दुकानदारों से भी और लोगों से भी बातचीत करने की कोशिश की है कि दिन ब दिन जो मुर्गी गोश्त और एशियाई खरदोनेश की कीमतों में इजाफ़ा देखने को मिल रहा है, इसके पीछे क्या रीज़न हो सकती है। एक गरीब आवाम की पहुँच से ये तमाम चीज़ें दूर हो चुकी हैं। हुकूमती इक़दाम किए जा रहे हैं लेकिन माफियाज़ इसके ऊपर कंट्रोल और अमल दरामद नहीं होने दे रहे। आवाम से बातचीत करने की कोशिश करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इसको कंट्रोल करने के लिए क्या इक़दाम होने चाहिए, क्योंकि ये तमाम चीज़ें गरीब आवाम की पहुंच से दूर हो चुकी हैं। आइए बढ़ते हैं। देखें, ये महंगाई जो है, बेरोज़गारी, ये तो सारी चीज़ें, महंगाई तो बहुत ज़्यादा है और साथ गुर्बत भी बहुत ज़्यादा है। इसके ऊपर तो कोई मकसद बात, बच्चे को भी बोलो तो वो कहेगा महंगाई इतनी ज़्यादा है कि आप 5,000 का नोट जो है वो ऐसे लग रहा है जैसे 100 रुपये का है। लेकिन पीछे बेरोज़गारी इतनी है कि कारोबार है नहीं है, बेरोज़गारी है, माशत पूरी की पूरी तबाह हुई है। सबसे पहले जो है ना, हुकूमत को ऐसी प्लानिंग बनाए ताकि जो बाहर के इन्वेस्टर हैं, जो पाकिस्तान के इन्वेस्टर हैं, वो भी बाहर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। अगर जो पाकिस्तान को ज़िम्मेदार समझते हैं, कौन ज़िम्मेदार है इस चीज़? ज़िम्मेदार तो जो है ना, ये हुकूमतों की जो है ना, जो हुकूमतों की आपस में वो झगड़े फसाद हैं, ये ज़िम्मेदार हैं कि किसी इन्वेस्टर को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है कि वो पैसा इन्वेस्टमेंट करे। मेन जनरल चीज़ जो है, इन्वेस्टर को तहफ़्फ़ुज़ होगा। इन्वेस्टर जब पाकिस्तान में पैसा इन्वेस्टमेंट करेगा, पैसा आम होगा। हुकूमती इक़दाम ये किए जा रहे हैं, अगर महंगाई में कमी भी की जा रही है, दूसरी तरफ यहाँ पे माफियाज़ उस चीज़ को कंट्रोल नहीं होने दे रहे। तो क्या हुकूमत की तरफ से इक़दाम हो रहे हैं, आवाम का कसूर है, यहाँ पे जो कंट्रोल कर रहे हैं उनका कसूर है? बात करूँ कि हमारा गाँव जो है एबटाबाद है, वहाँ पे 2 जनरल स्टोर थे। जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी, हर हफ्ते में वहाँ जाके उनके वो जो वज़न के पत्थर होते हैं ना, जिनके ऊपर तोला जाता है, वो भी चेकिंग होते थे और चेक एंड बैलेंस इतना था कि जिसका कोई अंदाज़ा नहीं है नवाज शरीफ की दौर में। अभी जो है ना, चेक एंड बैलेंस नहीं है, इसलिए महंगाई है, लोग अपनी मनमानी तो नवाज शरीफ की हुकूमत है, तो अभी चेक एंड बैलेंस उस तरह का नहीं है जिस तरह का नवाज शरीफ के दौर में था। कि सबसे बड़ी बात है, चेक एंड बैलेंस होगा तो तब जाके बात होगी। जब तक चेक बैलेंस नहीं होगा, लोग अपनी मर्ज़ी से चीज़ बेचते हैं, अपनी मर्ज़ी से खरीदते हैं। यही कहना चाहूँगा कि जिस तरह भाई ने बातें की हैं कि पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ रही है ना, और गुर्बत की असल वजह महंगाई है। महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही है। आप असम्बली में चले जाएं तो उधर वो अपनी कुर्सी के चक्कर में लगे हुए हैं, गरीब की फ़िक्र नहीं है। तो मैं यही गुजारिश करूंगा कि आप सब इकट्ठे हों, गरीब का सोचें, गुर्बत को ख़त्म करें, गरीब को ख़त्म मत करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपकी चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप पिसे हुए आवाम की नुमाइंदगी करने के लिए मुख्तलिफ़ मार्केटों का विज़िट कर रहे हैं और आप उन चीज़ों को हाईलाइट करना चाहते हैं भाई जो रोज़ बरोज़ महंगे होते जा रहे हैं। आप यकीन करें कि गरीब की दस्तक से ये चीज़ें निकल चुकी हैं, क्योंकि गरीब अब इनको देख तो सकता है लेकिन ख़रीद नहीं सकता है। दूसरी बात ये कि जो इन्फ्लेशन का भी, ये जो ओवरऑल इन्फ्लेशन बढ़ रही है ना पाकिस्तान के अंदर, चेक एंड बैलेंस नहीं है। मैं खुद एक मार्केट में विज़िट कर रहा था भाई, अगर 11 दुकानें एक लाइन में है ना, 11 दुकानों की अपनी अपनी रेट है, कोई रेट लिस्ट नहीं है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, कोई मजिस्ट्रेटी सिस्टम नहीं है। अगर गवर्नमेंट इनके ऊपर भाई फोकस करे कि इनको चेक एंड बैलेंस के दायरे में लाए, नहीं तो ये लोग सुधर जाएंगे। अदरवाइज़ इनकी अपनी एक गवर्नमेंट है। तो अब देखो ना, ये जो मुर्गी की बात आप कर रहे हैं भाई, ये कौन ख़रीदेगा? एक मज़दूर आदमी, उसकी दिहाड़ी बनती है भाई 1,000, और 1,000 में उन्होंने घर का किराया भी देना है, बिजली के बिल भी देने, साथ बच्चों की तालीम भी है। अगर इन हालात को देखा जाए तो पाकिस्तान में जो स्ट्रीट क्राइम बढ़ रहे हैं उसकी असल वजह महंगाई नहीं है। लोग मजबूर हो गए, क्यों? महंगाई ने उनको इतना मतलब दबा दिया है कि अब वो स्ट्रीट क्राइम की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन मैं आपकी बात के साथ एग्री करूंगा। यहाँ पर अगर हम बात करें तो इन्फ्लेशन तो है ही है, बेरोज़गारी का ये आलम है कि एक टाइम का खाना नहीं नसीब हो रहा गरीब आवाम को। वहाँ पे हम कभी बात करते हैं कि इलेक्शन में धांधली हुई है, नहीं हुई है, कभी हम करप्शन के ऊपर बात करते हैं, कभी हम टैक्सेस के ऊपर बात करते हैं, लेकिन ये बात नहीं करते कि गरीब आवाम को, गरीब ख़ानदान को या गरीब लोगों को एक टाइम का खाना नहीं नसीब हो रहा। वहाँ पर किस जगह पर आइन और कानून की बात हो सकती है? कहाँ पर हम कहते हैं कि किसी को आइन और कानून के तहत किसी को सज़ा दी जाए या किसी को माफ़ किया जाए? तो यहाँ पे खाने की नई नौबत इस तरह की है कि नहीं मिल रहा, तो वहाँ पर हम और क्या बात कर सकते हैं? ये आपने बात ठीक की है। क्या आप इस बात के साथ एग्री करते हैं इस चीज़ को? यार मैं तो एग्री करता हूँ ना। देखो ना, गरीब शहर तरसता है एक नवाले को, अमीर शहर के कुत्ते भी राज करते हैं। ये लड़ाई इस सिस्टम के ख़िलाफ़ है, क्योंकि यहाँ अशराफिया की हुकूमत है, उनकी आयाशी है, उनके बच्चे कहाँ पढ़ते हैं उनको पता ही नहीं है। मैं खुद असम्बली के सेशन में 4 दफ़ा गया, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ मीडिया से है, मैं रेडियो पाकिस्तान में जॉब करता हूँ। बात ये, मैं जब भी असम्बली के अंदर गया हूँ ना, मैंने अगर 3 घंटे ऑब्ज़र्व किया है, वहाँ गरीब का मजाक उड़ाया जा रहा है। गरीब का नाम भी नहीं लेते, कोई मोबाइल में लगा हुआ है और एक दूसरे के ज़ातियात के ऊपर फाइट हो रही है। PTI शोर डालती है भाई ये चोर है, वो कहते हैं भाई ये करप्ट है। वो वहाँ एक ऐसा माहौल वो क्रिएट कर रहे हैं ना कि आप सोचेंगे कि आप पाकिस्तान में इन चीज़ों का जिक्र नहीं कि टमाटर क्या है, प्याज क्या है, आलू क्या है, रोटी क्या है, भाई इन चीज़ों का सिरे से जिक्र ही नहीं है।
تو بس ہم کیا کر سکتے کیا ہیں؟ اقدامات ہونے چاہیے حکومت کی طرف سے، کیا اقدامات ہونے چاہیے باقی عوام کی طرف سے، کیا ان کو اقدامات کرنے چاہیے کہ اس چیز کے اوپر کنٹرول کیا جا سکے؟ ان چیزوں کے اوپر کنٹرول کرنے کے لیے میں تو کہتا ہوں بھئی یہ پراپر ایک سسٹم بھئی اڈاپٹ کرے. یہ جو پہلے ایک سسٹم تھا مجسٹریٹ سسٹم، اس میں کافی پریشر تھا علاقوں کے اندر. اب آپ یقین کریں ان کو اتنا فری ہینڈ ملا ہے نا. میں خود بھئی دکانوں میں جاتا ہوں، پوچھتا ہوں سبزی کل آپ نے بھئی 300 میں دی تھی، آج 350 میں دے رہے. کہتے ہیں لینا ہے ٹھیک ہے، ادروائز بھئی آپ جا سکتے ہیں، مہنگائی ہے. ہم کیا کریں بھئی، ہم نے مارکیٹ سے یہ پرچیزنگ کی ہے، آپ کو کس طرح دے دیں. تو اب سسٹم کا دیکھو، اب ایک ادارے کو ہم کمپلین کرتے ہیں، وہ کمپلین کو سنتا ہی نہیں ہے. وہ کمپلین کو جب سنتا ہے نا، اس میں سننے میں بھی ایک ہفتہ لگے گا. ہفتے بعد جب وہ مارکیٹ واپس آئے گا بھئی اس کو ریلیف تو نہیں کہتے ہیں نا. تو یہاں ایکسپلائٹیشن ہو رہا ہے پاکستان کے اندر. غریب کو بہت اس وقت سفر ہو رہا ہے غریب. آپ یقین کریں بھئی جہاں میں رہتا ہوں راولپنڈی میں، وہاں اتنے اسٹریٹ کرائم ہو رہے ہیں نا، لوگ کسی اور چینل میں جا رہے ہیں. بس اللہ پاکستان کا خیر کرے. بے روزگاری اور انفلیشن اس کا مین. انفلیشن اور بے روزگاری، یہ ان امپلائمنٹ کے اوپر اگر ان کے اوپر بھی توجہ دے دینا، کچھ نہ کچھ حالات بہتر ہونے کی طرف. بہت شکریہ. کہ جو یہ ہائی انفلیشن ہے اس ٹائم پہ، اس میں مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو کرنسی ہے وہ ڈالر اور دوسری انٹرنیشنل کرنسیوں کے مقابلے میں بہت گری ہے. اصل میں مسئلہ ہے کہ جب تک پاکستان اپنا پروڈکشن سیکشن پہ توجہ نہیں دے گا، لوگوں کی سیلریز انکریز نہیں ہوں گی، تو یہ معاملہ وہیں کا وہیں رہے گا اور انفلیشن بڑھے گی اور مہنگائی کا ریٹ جو ہے نا بہت بڑھ رہا ہے. اب ہو یہ رہا ہے کہ لوگوں کی جو تنخواہیں ہیں یا ماہانہ سیلری ہے وہ وہیں کی وہیں ہے، مگر پہلے جو چیز 10 روپے کی مل رہی تھی ابھی وہ 30 روپے کی مل رہی ہے. تو اس کے لیے لازم ہے کہ حکومت وقت جو ہے وہ ایسے اقدامات کرے کہ جو مالدار طبقہ ہے اس سے ٹیکس لے، اپنا پروڈکشن کے جتنے بھی مینز ہیں ان کو امپروو کرے. زرعی پیداوار پہ توجہ دو، زرعی پیداوار بڑھے ہمارے. اور جب تک پاکستان کی پروڈکشن نہیں بڑھے گی، ایکسپورٹ نہیں ہوں گی، تو یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا. ضروری ہے کہ چھوٹے لیول پہ دیکھنے سے کچھ نہیں ہوتا کہ آج آلو مہنگے ہو گئے، ٹماٹر مہنگے ہو گئے. اصل مسئلہ ہے کہ ملک کی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے حکومت وقت کو جو ہے اقدامات کرنے ہوں گے، اور اگر یہ سنسیئرلی کیے جائیں گے تو ہمیں امید ہے کہ یہ ودن 1 اور 2 ایئر جو ہے نا یہ مہنگائی کا افریج جو ہے نا یہ ختم ہو جائے گا، ورنہ تو یہ تو معاملہ چلتا رہے گا. آپ نے بات کی کہ غریب عوام کے لیے تو یہی معمولی سی بات ہے کہ کسی چیز میں اگر سبزیوں کی قیمتوں میں یا گوشت کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، یہ ان کے لیے ایک بڑی بات ہو سکتی ہے. یہاں پر آپ نے بات کی کہ یہ کوئی معمولی سی بات ہے، تو آپ اس چیز کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اصل میں قصہ یہ آ رہا ہے کہ جب ملک کی معیشت خراب ہو جائے، کسی بھی ملک کی معیشت خراب ہو جائے، جب اس کا یہ قصہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ایکسپینڈیچر بڑھ جاتی ہیں، آپ کی انکم کم ہو جاتی ہے. عام گھر کا بھی دیکھ لیں، یہی ملک کا حال ہے کہ اگر ملک کے ایکسپینڈیچر جو بڑھ گئے ہیں اور معیشت پیسہ ہے نہیں ہے، سارا حکومت قرضے پہ چل رہی ہے، آپ قرض کے لیے سود اتارنے کے بھی قابل نہیں رہے گا، تو یہ حالات تو بنے گے. میں پھر وہی کہوں گا کہ آپ انڈسٹری کو ڈیولپ کریں، ایگریکلچر پروڈکشن کو بڑھائیں، اور جتنی چیزیں ایکسپورٹ ہو سکتی ہیں ان کو توجہ دیں. یہ جتنے بھی آپ کے مل اونرز ہیں یا جو آپ کے انویسٹر ہیں ان کو آپ زیادہ سے زیادہ سہولتیں دیں. اکانومی کو کس طرح اسٹیبل کیا جا سکتا ہے؟ یہی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ امپورٹ سبسٹیوشن کریں، باہر سے چیزیں نہ منگوائیں، اپنے ملک میں پیدا کریں. جب آپ باہر سے چیز منگواتے ہیں آپ کو ڈالر میں، پاؤنڈ میں، انٹرنیشنل کرنسی میں پے کرنی ہوتی ہیں. اس کی وجہ سے انتہائی زیادہ پاکستان کا زر مبادلہ باہر جاتا ہے. اگر پاکستان جو انٹرنیشنل آپ کے انویسٹر ہیں ان کو بلائے، یہاں پہ ان کو زیادہ سے زیادہ فیسلٹیٹ کرے، ان کو سہولتیں دیں، 1 ونڈو آپریشن ہو، تو یہ ساری سہولتیں ملیں گی تو انشاءاللہ ملک سٹیبل ہوگا. اگر ہم امپورٹ کرتے رہیں گے، جو اصل میں سارا پیسہ آپ کا کہاں جا رہا ہے؟ امپورٹ کی وجہ سے جا رہا ہے. کہ جو شکریہ. آپ کا کہنا ہے کہ امپورٹ اور ایکسپورٹ کے اوپر توجہ دی جائے اور اکانومی کو بہتر کیا جائے. مہنگی ہو رہی ہیں، گوشت بھی مہنگا ہو رہا ہے. یہ سب کا تعلق ہمارے ہی قصور ہے، ہم سب کا قصور ہے. سب کچھ حکومت پہ نہیں ڈالنا چاہیے. ہم لوگ، میں ابھی دکان پہ تھا تو وہ انکل کریڈٹ کارڈ پہ پیسے جو ہے نا ڈسکاؤنٹ نہیں دے رہے تھے. اس کا مطلب وہ ٹیکس چوری کر رہے ہیں، ٹیکس سے بچا رہے ہیں. تو سب کا اس میں ہاتھ ہے، سب کچھ حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو ہمیں اپنے آپ پہ کام کرنا چاہیے، آہستہ آہستہ حکومت بھی ٹھیک ہو جائے گی. دیکھیں، حکومت تو کہہ رہی ہے کہ کمی ہونی چاہیے چیزوں میں، لیکن عوام کو ابھی تک ریلیف اس طرح نہیں مل پا رہا. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا قصور ہے، ہمارا قصور ہے، تو اس بات کو آپ نے کس بنا کے اوپر کیا؟ اس بات پہ کہ دکان والوں کی غلطی ہے. میں دکان والے خود کہتے ہیں کہ ہم نے خود لوٹ مچائی ہوئی، ہمیں پتہ ہے پیچھے سے مہنگا ہوتا ہے، کہتے ہیں ہاں مہنگائی بہت ہوگی، سستا بھی کر دیں تو پھر بھی مہنگا دیتے ہیں. جس میں ابھی دکانداروں کا قصور، دکانداروں کا بھی ہے، خریداروں کا بھی ہے، سب کا. جی ناظرین، آپ کی بات ہم نے لوگوں سے کروائی ہے، ان کا موقف آپ کے سامنے رکھا ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے ان کی کمر
ٹوٹ چکی ہے. مہنگائی کا یہ عالم ہے کہ دن بدن میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. غریب عوام کی پہنچ سے ہر چیز دور ہو چکی ہے. حکومت کی طرف سے حکومت سے یہ مطالبات ہیں عوام کے کہ حکومت ان چیزوں کو کنٹرول کرے اور مہنگائی کے اوپر قابو پائے. مافیاز کو سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ وہ ان چیزوں کے اوپر کنٹرول کر سکیں. اقدامات کرنے چاہیے حکومتی اور غریب عوام کو ریلیف فراہم کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ اپنے میزبان وقاص رشید کو اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.